अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें चल रही हैं, बड़ी ज़बरदस्त इंटरनेशनल लेवल पे जो खबरें आ रही हैं, वो भी बड़ी ज़बरदस्त हैं और जो हमारी डोमेस्टिक सतह पे जो चीज़ें चल रही हैं, वो भी बड़ी ज़बरदस्त हैं। और ख़ास तौर पे आपने देखा होगा कि जिस तरीके से डील की खबरें, एक खबर तो हमने आपको दी थी कल और उसमें आपने देखा होगा कि उसपे रिएक्शन भी आया और काफ़ी लोगों ने उसके ऊपर रिस्पॉन्ड भी किया। मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं, मुख्तलिफ ऑफ़र्स आ रही हैं क्योंकि इस वक़्त जो सूरत-ए-हाल है, मैंने आपको बताई थी कि ये ज़मीन सिसकती जा रही है पाँव के नीचे से। वो कहते हैं ना कि एक कारपेट होता है, अगर उसको खींचा जाए, तो फिर मसला ज़रा थोड़ा-सा ऑफ बैलेंस हो जाता है। तो इस वक़्त वही सूरत-हाल चल रही है। पीटीआई की जो टॉक्स हैं, वो भी इसी वजह से शुरू की गई हैं। लेकिन मसला ये है कि ये पीटीआई की टॉक्स किससे हो रही हैं? पीटीआई की टॉक्स हो रही हैं हुकूमत से। हुकूमत कौन-सी है जिसने अभी हाल ही में 26 नवंबर को पीटीआई के लोगों को कत्ल किया है? ये कातिलों के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है कई दफ़ा कातिलों के साथ भी मुज़ाकरात करने पड़ते हैं। अच्छा, इसका भी ज़रा तज़किया करते हैं, साथ-साथ मिलिट्री कोर्ट्स की भी बात हो रही है और उसकी जो रिवर्बरेशंस हैं और उसका जो रिएक्शन है, वो पहले यूरोपियन यूनियन, अमेरिका, फिर अब यूके की तरफ से भी आ गया है और यूके ने भी इसको क्रिटिसाइज़ किया है और कहा है कि ये जो सूरत-ए-हाल है, ये नाक़ाबिले बर्दाश्त है और नाक़ाबिले कबूल है। अच्छा, अब इसमें जो यूके है, उसने जो लफ्ज़ यूज़ किया, उसने कहा जी कि इट लैक्स ट्रांसपेरेंसी और फिर ज़ाहिर है कि ये इसके साथ यूरोपियन यूनियन का जो जुड़ा हुआ एक सिलसिला है जीएसपी प्लस स्टेटस का, वो भी ज़रा देखते हैं। फिर आज आपको एक खबर जब मिली होगी, तो आप ज़ाहिर है कि हैरान हुए होंगे कि आफ़ताब इकबाल को पकड़ लिया गया और जो बल्कि मारूफ़ तरीन जो ब्लॉगर हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, इमरान रियाज़ खान ही इज़ ऑल्सो ऑन द रन। वो भी उनको भी काफ़ी तकलीफ़ है इस वक़्त, कहाँ पे पता नहीं कहाँ पे बेचारे ट्रैवल कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं। तो उनके बारे में भी सुना है कि उनके बारे में भी कुछ मामला जो हैं वो मशकूक हैं। अच्छा, फिर दूसरी तरफ देखें कि यूएई के बारे में पुलिस ने कह दिया, पुलिस वेरिफिकेशन को लाज़मी करार दे दिया गया कि जो वीज़ा लेगा यूएई का, उसके लिए वेरीफ़ाई करवाना पड़ेगा। ये वक़्त आ गया हमारे पाकिस्तान के लिए कि यूएई जाने के लिए भी पुलिस रिपोर्ट आपको चाहिए होगी। उधर हम देख रहे हैं कि नवाज़ शरीफ साहब के पोते की शादी जो है, वो जनाब उसकी आमद-आमद है, उसके ऊपर बेशुमार खर्चा हो रहा है और स्टेट गेस्ट हाउस जो है, उसको मुख्तस कर दिया गया है उनके गेस्ट्स के लिए। अब ये किस कैपेसिटी में हुआ है? अगरचे इस तरह के हम तमाशे तो पहले भी देखते रहे हैं, लेकिन किस कैपेसिटी में एक एक एमएनए के लिए उसके पूरे खानदान को ठहराने के लिए स्टेट गेस्ट हाउस इस्तेमाल किया जा रहा है। अच्छा, ये भी सारी चीज़ें चलती रहेंगी, लेकिन आज जो इंटरनेशनल लेवल पे चीज़ें आई हैं इसके अलावा भी जो हैं, वो भी हम ज़रा ज़ेर बहस लाने की कोशिश करते हैं और इन तमाम अमूर पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं साद हफ़ीज़ साहब, सीनियर राइटर हैं, फ्राइडे टाइम्स में लिखते हैं और बड़ा ज़बरदस्त लिखते हैं कॉलम, वो पढ़ा करें और सीखा करें। हियर कम्स साद हफ़ीज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम साद भाई। जी, वालेकुम सलाम कसाना साहब। बहुत शुक्रिया साद भाई, आपको मैंने काफ़ी देर के बाद तंग किया। वहाँ पे आपके यहाँ रात है काफ़ी, लेकिन फिर भी चलें आपने टाइम दे दिया, बड़ी मेहरबानी आपकी, बहुत शुक्रिया। एक तो ये है कि शुरू में ही ज़रा थोड़ा-सा मेरा ख़्याल है इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव जाँच लेते हैं कि इस वक़्त जो सूरत-ए-हाल चल रही है, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आपको दिखाऊँ रिचर्ड ग्रनेल जो है, वो तो थमने का नाम ही नहीं ले रहा, वो तो लगता यूँ है कि जैसे उसने तय कर लिया हुआ है कि पाकिस्तान को मैंने भूलना नहीं है, ना भुलाने देना है। तो ये ज़रा देखते हैं जी कि रिचर्ड ग्रनेल ने आज अभी 1 घंटा पहले क्या बात कही है। वो कह रहे हैं जी पाकिस्तानी अमेरिकन्स हैव द ग्रेटेस्ट नेम फॉर देयर पीएसी, पब्लिक अफेयर्स कमिटी जो है, यानी जी, पाक पैक को उन्होंने टैग किया है। पाक पैक जो है आपको मालूम है पाकिस्तान के लिए लॉबिंग करती है, पाकिस्तान के लिए बहुत इफ़ेक्टिव काम जो अभी तक की जो लॉबिंग वहाँ पे हो रही है, साथ ही आपको भी मालूम होगा कि इसमें पाक पैक जो है इसका मेजर रोल है और ये बहुत बड़े इफ़ेक्टिव तरीके से काम कर रहे हैं और ये अपने आप को ज़्यादा प्रोमिनेंट भी नहीं करते, ज़्यादा शो ऑफ भी नहीं करते और बस पीछे रह के ये काम कर रहे हैं और बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। तो उसने देखें क्या कहा है कि पाकिस्तानी अमेरिकन्स हैव द ग्रेटेस्ट नेम फॉर देयर पैक। अब ये रिचर्ड ग्रनेल का रोज़ाना कोई ना कोई ट्वीट आ जाता है। व्हाट्स योर टेक? जी हाँ, ऑब्वियसली उनको बहुत इंटरेस्ट है पाकिस्तान के अंदर और लगता है कि उनका फ़ोकस पाकिस्तान के ऊपर होगा जब एडमिनिस्ट्रेशन में आ जाएँगे, हुँ, तो ये तो बड़ी पॉज़िटिव न्यूज़ है और उन्होंने राइट। पहले भी ट्वीट किया है कि भई इमरान खान को रिलीज़ करा जाए। तो अगर ऐसे सीनियर आदमी को और इतना इन्फ्लुएंशियल आदमी को हु इज क्लोज टू प्रेसिडेंट ट्रम्प, हुँ, इट वुड बी बड़ी मुश्किल हो सकती है गवर्नमेंट और इस्टेब्लिशमेंट के लिए कि अगर ये आदमी इतना क्लोज आई रखे पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तान के इश्यूज के ऊपर।
اب یہ دیکھنا ہے کہ اور لوگ کیا کہتے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اباؤٹ پاکستان، ان کا کیا انفلوئنس ہوتا ہے، لیکن ان میں کا تو وہ کلیئرلی بھی انفلوئنس جو ہے. اور لوگ کہہ رہے ہیں وہ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتا ہوں. جی جی یہ وہ جو خاتون ہیں جن کو ہم اکثر کوٹ کرتے ہیں، یہ ایل مورگن ان جی کا جی نام ہے، اور یہ انٹیلیجنس ایکسپرٹ ہیں، بہت مشہور ہیں. جی انہوں نے یہ لکھا ہے، گرینیل کو انہوں نے ٹیگ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہائی ریچرڈ، از اٹ پاسبل دیٹ عمران خان آف پاکستان could receive an invitation to Trump's inauguration? It would send a powerful symbolic message to the world and amplify the calls for his release. اب یہ بات جو ہے یہ ہم پہلے سے ہی کر رہے ہیں، اور ہم نے بھی ان سے پوچھا تھا. بلکہ سلمان، آپ کو پتا ہے کہ ہمارے جو دوست ہیں سلمان احمد جنون والے، ان کو بھی اس انوگریشن کی انویٹیشن مل چکی ہوئی ہے، تو وہ بھی جا رہے ہیں. تو میں نے ان سے بھی پوچھا تھا، باقی لوگوں سے بھی ہم کہتے ہیں کہ بھئی اگر پاسبلی اگر ایسا ہو سکے تو آج ایل مورگن جو ہیں وہ بھی یہی پوچھ رہی ہیں، اور ریچرڈ گرنیل سے پوچھ رہی ہیں کہ کیا ممکن ہے کہ یہ ان کو ٹرمپ کی جو انویٹیشن آ جائے اور وہ پاکستان سے نکلیں اور وہاں پہ اٹینڈ کرنے چلے جائیں. تو آپ کا کیا خیال ہے جی اس حوالے سے؟ ڈیفینیٹلی اگر ایسی کوئی انویٹیشن آ جاتی ہے، فرسٹ آف آل تو میں یہ کہوں گا کہ ایل مورگن جو ریپلائی آئے گی ریچرڈ گرینیل سے، ہاں اس کا وہ ایک میٹر کرے. انڈیکیشن آپ کو مل جائے گی، تو وہ تو ہاں ایک ایسپیکٹ ہے. تو آئی بی لوکنگ فارورڈ ٹو دیٹ. تو بٹ سیکنڈ ایسپیکٹ یہ ہے کہ پھر تو بڑی مشکل ہو جائے گی ہماری گورنمنٹ کی اور اسٹیبلشمنٹ کی. آبویسلی امیڈیٹلی تو ریلیز نہیں کریں گے، اینڈ یہاں آنے کا چانس تو کم ہے، لیکن اٹ وڈ بی اے پاورفل میسج ایز مورگن سیز. لیکن یہ ریزسٹ کر سکتی ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے، ریزسٹ کریں گے؟ ایکچولی ریزسٹ یہ کرنا پڑے گا، نہیں تو یہ تو پھر جیسے میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں آپ سے کہ یہ ہاؤس آف کارڈس تو کولیپس ہو جائے گا نا. پھر بالکل اگر اتنے پریشر میں آ گئے تو پھر تو فوج کی لیڈرشپ کو بھی کنسیڈر کرنا پڑے گا کہ ہماری جو اپروچ ہے پاکستان میں وہ غلط ہے بالکل. اور اگر انہوں نے جیسے میں نے کہا اکنامک سائڈ کے اوپر اگر آئی ایم ایف کی طرف سے بھی پریشر آنا شروع ہو جائے تو یہ سب مل کے جو پریشر بنے گا تو اس کے لیے تو بڑی کافی چینجز آ سکتی ہیں پاکستان کے اندر، اور بہت کوئکلی آ سکتی ہیں. اور تو میتھیو ملر کا بھی آپ نے اسٹیٹمنٹ دیکھا ہوگا، میتھیو ملر نے بھی آج اب مجبوراً اب وہ بھی کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ بھئی آپ کی جو ہیومن رائٹس کا معاملہ ہے اور یہ چیزیں جو ہیں ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. تو وہ جاتے جاتے وہ بھی میرے خیال ان کو بھی خیال آیا ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ ٹھیک ہونے والی ہیں. جی ہاں، میں نے وہ پڑھا بیان، اور اب تو وہی بیسکلی کہیں گے ہی. ان کے کئی ہفتے 3-4 ہفتے رہ گئے ہیں ان کے. پہلے کہنا چاہیے تھا، نہیں کہا کیونکہ ان کی گورنمنٹ کی پالیسی نہیں تھی. چاہیے تھا. تو لیکن فیکٹ ہے کہ میں نے یورپین یونین کے یو کے بھی بیان دیکھے، جی سب میں آبویسلی پریشر بہت بڑھ رہا ہے. اور یہ کس طرح ڈیل کرتے ہیں اس پریشر سے وہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے ہے. یہ جو ہاں ٹاکس ہیں یہ پارشلی تو اسی کے لیے ہے نا، یہ دکھاوا کہ بھئی ہم بات کر رہے ہیں، اپوزیشن بات ہم کر رہے ہیں. عمران خان سے بات کر رہے ہیں اور ہم ان کے ڈیمانڈز کو سن رہے ہیں. میں سامنے دیکھ رہا ہوں میرے اپنے اس کے اوپر نیوز پیپر کے اوپر کہ ان کی ایک لسٹ آف ڈیمانڈز مانگی ہیں ان سے. تو یہ دکھا رہے ہیں کہ ہم نیگوشیشن کر رہے ہیں اور اس سے پریشر کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے اوپر. تو بیسیکلی ٹائم بائی کر رہے ہیں. لیکن اچھا ٹائم بائی کر ساتھ ہی ساتھ ڈائسپورا کی جہاں پہ بات آ رہی تھی، ہم بات کر رہے تھے، تو اس میں ڈائسپورا کے حوالے سے حسین نادم صاحب ہیں، یہ بڑا اچھا لکھتے ہیں اور جی یہ کیوس تھیوری کے بارے میں بھی یہ لکھتے رہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ دیر از اے ریزن دے آر لیشنگ آؤٹ موکنگ اینڈ ٹارگیٹنگ دی پاکستانی ڈائسپورا. The intellectuals in DC and Islamabad who once held an uncontested monopoly on the Pakistani narrative in America have been stripped of their power by overseas Pakistanis. The diaspora, unbound by Faustian bargains or political ambitions, is exposing the reality of human rights violations and tyranny in Pakistan, truths that were previously carefully guarded and curated by the so-called intellectuals to align with their political agendas. Imagine building an empire of lies only to watch it crumble at the hands of those you deemed intellectually inferior. یہ وہ کہہ رہے ہیں، اور وہ فاسٹین بارگنس کی بات کر رہے ہیں. فاسٹین بارگن خواتین حضرات کو میں بتاتا چلوں کہ یہ بیسیکلی جرمن فولکلور کی ایک ٹرم ہے جس میں آپ اپنی بہت ہی قیمتی چیز کو جو ہے وہ سیل کر دیتے ہیں اگینسٹ کوئی تھوڑی سی کسی انفیریئر چیز کے لیے. اور جو فاسٹ تھا جس کے نام پہ یہ فاسٹین ہے، اس نے بیسیکلی پاور اور نالج لینے کے لیے اپنی سول بیچ دی تھی. تو وہ کہتے ہیں کہ بہت ہی قیمتی چیز آپ کسی کم قیمتی چیز کے لیے اگر آپ بیچ دیتے ہیں تو اس کو فاسٹنگ بارگین کہتے ہیں. جی جی صاحب بھائی پلیز.
نہیں نہیں بالکل. اور یہ میں نے ان کی سیورل ان کے میٹنگز سنی ہیں میں نے, اور ان کے بڑا اچھا لکھتے ہیں. اور پھر یہی ہے کہ پاکستان میں تو جینوئن شفٹ آ رہی ہے نا, اور ڈائسپورا تو ان کے کنٹرول میں نہیں ہے, یہ سب سے بڑا فیکٹر ہے نا. تو انڈیپینڈنٹ نیوز ان کے پاس آتی ہیں, وہ آرٹیکولیٹ کرتے ہیں اپنا رسپانس, اور وہ گراؤنڈ ریالٹیز کو بھی سمجھتے ہیں. تو اب یہ ہے کہ اور ان کا ایکسس امپورٹنٹ کیپٹلز میں بہت زیادہ ہے. ہمارا تو کیونکہ جب سے اسٹیٹ ویکن ہوئی ہے, فارن پالیسی ویکن ہوئی ہے لاسٹ 20 ایئرس کے اندر, اور پرٹیکولرلی ان دا لاسٹ 5 ایئرس, تو میرا یہ خیال ہے کہ ڈائسپورا کے بڑا امپورٹنٹ رول ہو گیا ہے. اور ڈائسپورا کا بہت امپورٹنٹ, جی ہاں, ایبسلیوٹلی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی جی, جی ٹو امپیکٹ پالیسی اینڈ برنگ اباؤٹ پالیسی چینجز. ایبسلیوٹلی. اچھا, جی ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ جو ٹویٹ ہے, اس کے بعد ہم جائیں گے باقی ٹاپکس پہ, لیکن یہ زلمے خلیلزاد صاحب کا جو ہے, یہ تھوڑی دیر پہلے, تقریباً 3-4 گھنٹے پہلے ان کو یہ ایک ٹویٹ آیا ہے. انہوں نے کہا کہ اٹ از ٹائم ٹو پٹ مور پریشر آن پاکستان, اسپیشلی دا ملٹری, ٹو فیسیلیٹیٹ ریچنگ اے بیلنسڈ پولیٹیکل اگریمنٹ ود پی ٹی آئی اینڈ دا ریلیز آف عمران خان. یہ جناب ظالم خلیلزاد صاحب لکھ رہے ہیں, جو کہ بہت ہی امپورٹنٹ ممبر ہیں ٹرمپ ٹیم کے. اب مجھے ابھی سمجھ نہیں آ رہی کہ ابھی تک ان کی اناؤنسمنٹ کیوں نہیں ہو رہی, کیوں نہیں ان کو کوئی عہدہ وغیرہ دیا جا رہا, کیونکہ یہ تو ان کے بڑے ہی قریبی آدمی ہیں, اور ان کا تو بڑا رول رہا ہے پورے اس ریجن میں, اور جس طریقے سے یہ سارا کچھ رول پلے ابھی بھی کر رہے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ کچھ نہ کچھ ان کو بھی دیا جائے گا. اور ان کا یہ کہنا کہ پریشر ڈالا جائے تاکہ عمران خان کی ریلیز جو ہے وہ سیکیور کی جائے, کتنا امپورٹنٹ ہے. یہ بھی امپورٹنٹ ہے. آئی تھنک کہ پریزنٹ سچویشن کے اندر گرینیل صاحب زیادہ امپورٹنٹ ہیں, کیونکہ ہی از ینگر. یہ زلمے صاحب تو اب ایسی پوزیشن میں ہیں کہ پروبیبلی ہی کین اونلی ایکٹ ایز این ایڈوائزر. پروبیبلی ان کو ایڈوائزر, گورنمنٹ کا رول نہیں ملے گا, کیونکہ دیر آر لاٹ آف ادر پیپل جو آ رہے ہیں سامنے, تو پاکستان کے بارے میں یہ ویسے جانتے بھی ہیں وہ اب انہوں بالکل. نے اپنا ایک تھنک ٹینک بنایا ہوا ہے, اس پہ بھی کام کر رہے ہوں. جی ہاں جی ہاں. تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ بہت سے لوگ زلمی خلیلزاد کی طرح بولتے رہیں, اور اسی سبجیکٹ پہ بولتے رہیں, اور اس طرح کا پریشر اپلائی ہوتا رہے. اب ان کا رول کیا ہوگا یہ بہت مشکل ہے کہنا اس وقت, کیونکہ ایز آئی سیڈ کہ میں جو بیلٹ وے کی جو پالیٹکس ہے وہاں, ان کے لیے کوئی پوزیشن ہوگی یہ ابھی پتہ نہیں چل سکتا. یہ تو خیر بھی دیکھیں گے ہم, لیکن جو ٹاکس کی بات آپ کر رہے تھے, جو ہمارے دوست ہیں انہوں نے مختلف رپورٹس اس کے بارے میں بھیجی ہیں, لیکن جو ٹاکس کی بات ہو رہی ہے, یہ مجھے بتائیں کہ ٹائم بائنگ کا آپ نے کہا, بلکہ آپ 2-3 دفعہ کہہ چکے ہیں کہ یہ ٹائم بائنگ ٹیکٹک ہے, لیکن ابھی دیکھیں نا, اگر اسٹیبلشمنٹ نے بھی کچھ کہنا ہے تو ان کو بھی تو فساد ایک چاہیے نا, تو وہ بھی مطلب حکومت کے ذریعے کوئی بات کریں گے نا, کیونکہ اگر حکومت نے کچھ دینا ہے تو وہ تو کچھ دینے کی پوزیشن میں نہیں, دینے کی پوزیشن میں تو صرف اسٹیبلشمنٹ ہے. اور اب اگر انہوں نے جو ماڈس رنڈائی کیا ہوگی, وہ ظاہر ہے کہ حکومت کے ذریعے ہی ہونی ہے, تو پھر پی ٹی آئی کے بھی مطلب ہم جو کرٹیسائز تو کرتے ہیں کہ جی حکومت کے ساتھ کیوں بیٹھ رہے ہیں, ان کے پاس بھی تو کوئی چوائس اور نہیں ہے نا, اور کس کے ساتھ جا کے بیٹھیں گے. نہیں, ان کے پاس چوائس نہیں ہے, کیونکہ دیز آر دا فرنٹ مین فار دا اسٹیبلشمنٹ. یہ فرنٹنگ کر رہے ہیں, جو گورنمنٹ ہے تو فرنٹنگ کر رہی ہے نا اسٹیبلشمنٹ کے لیے. تو ڈیمانڈس جو عمران خان پیش کریں گے وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ان کے تھرو ہی جائے گا, اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس جائے گا, اور ڈیسیژن تو اسٹیبلشمنٹ نے لینا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ ٹاکس جو ہے نا ابھی پریمیچور ہے کہنا کہ کچھ پروگریس کریں گی, کیونکہ ایک چیز تو آپ کو کلیئر ہے نا کہ عمران خان بینڈ نہیں کریں گے. He will not sacrifice his idealism just to arrive at an agreement after spending so long in jail. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اگر اب تو بھائی بیسکلی ہی کین لیو آن ہز اون ٹرمس, وہ اپنے ٹرمس کے اوپر ہی ریلیز ہو سکتے ہیں اگر ہی ہینگز ان دیئر, کیونکہ پریشر اتنا بڑھ جائے گا کہ میرا یہ خیال ہے کہ ان کو, آپ نے مجھ سے پرسوں پوچھا تھا شاید کہ کتنا ٹائم فریم ہے. بھائی ٹائم فریم تو بڑا مشکل ہوتا ہے, جیسے کہتے ہیں کہ سیاست کے اندر ایک ہفتہ بھی بہت لمبا ہوتا ہے, تو اینی تھنگ کین ہیپن. تو اب یہ کہنا کہ یہ ٹاکس ڈیلیور کر سکتی ہیں ریزلٹس, اٹ ڈپینڈس کون سے پلیئرز ہیں, کون انٹرنیشنل پلیئرز ہیں انوالوڈ ہیں اس کے اندر, کون سی گارنٹیز دی جا رہی ہیں. بھائی بیسکلی تو اسٹیبلشمنٹ کو تو وے آؤٹ دیکھنا ہے نا ان کے لیے, کیونکہ اب تو کلیئرلی سچویشن یہ ہے کہ اگر عمران خان واپس آتے ہیں تو ول ہی پرسیو
an agenda where he will hold these people accountable. ठीक है ना जी? तो अगर अकाउंटेबिलिटी की तरफ जाते हैं तो फिर किस तरह की अकाउंटेबिलिटी होगी वो, तो और किन लोगों की अकाउंटेबिलिटी होगी? एस्टेब्लिशमेंट की, मीनिंग फिर जनरल्स की अकाउंटेबिलिटी होगी. तो ये तो टेक्निकल इश्यूज हैं जो कि टॉक्स को लंबा कर सकते हैं, और बेसिकली जब तक कि ये कुछ अंडरस्टैंडिंग्स ना हो जाएं, तो आई थिंक कि जब तक ये कहना कि ये सक्सेसफुल होगी या अनसक्सेसफुल होगी बहुत मुश्किल है. लेकिन अगर सिचुएशन का जायजा लिया जाए ना, तो उसमें तो जो पोजीशन है, जो वल्नरेबल पोजीशन है, वो तो इमरान खान की नहीं है, वो तो इनकी है, एस्टैब्लिशमेंट की है और गवर्नमेंट की है, क्योंकि ये दे आर लूजिंग ग्राउंड. इमरान इज नॉट लूजिंग ग्राउंड. इसी वजह से कसाना साहब ये कोशिश ये करेंगे कि ये ऐसी डील करें जिसमें कि इमरान खान को दिखाया जाए कि इमरान खान हैज एक्सेप्टेड द डील, बेसिकली ही हैज लॉस्ट एंड ही हैज कम अराउंड टू देयर पॉइंट ऑफ व्यू. तो ये जो चीज है ना कि भाई इमरान खान को भी तो बड़ा केयरफुल रहना पड़ेगा इनके साथ डील करने में, बिकॉज मैं इस चीज के ऊपर सब्सक्राइब नहीं करता कि ये सारे गधे हैं और ये है और वो है जो सुनते रहते हैं हम लोग बहुत ज्यादा टीवी के ऊपर. ये लोग पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत हुए हैं 75 ईयर्स से, और इनका एक सिस्टम है. आप उससे एग्री ना करें, एग्री करें ना करें, यू हैव टू नो योर एडवर्सरी. आपको उनको जानना चाहिए कि भाई उनकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस क्या है. ये बहुत जरूरी है. ये बहुत जरूरी है. ये कहना कि ये आसानी से चले जाएंगे मुश्किल है, बिकॉज देयर वही ना. लेकिन इसमें एक और चीज भी है ना कि जो पीटीआई की लीडरशिप बाहर है साद भाई, वो क्यों चाहेगी कि जो पीटीआई की लीडरशिप अंदर है, इंक्लूडिंग इमरान खान के सारे जो अभी देखे ना, उनके जो काफी बड़े बड़े लीडर्स हैं वो तो अंदर है. वो क्यों चाहेंगे कि वो बाहर आए और हमारी दुकानें फिर खत्म हो जाए? ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने रेस किया कसाना साहब, क्योंकि एब्सोल्युटली आप देखा होगा आपने, जब वो मीटिंग हो रही थी, नेगोशिएशन हो रही थी सो कॉल्ड, तो एक साहब बैठे हुए थे उसमें. और लोगों ने कहा कि हमारे पास टाइम नहीं है, और एक साहब बैठे हुए थे वहां, और वो गंडापुर भी नहीं थे, और वो भी नहीं, चेयरमैन साहब नहीं, वो नहीं थे, और जो बैठे हुए थे वो सब कहते हैं कि बहुत कॉम्प्रोमाइज्ड हैं. मैं नहीं कहता, मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन पॉइंट ये है कि भाई जो लीडरशिप बाहर है, जो एमएनएस बाहर हैं, जो एंजॉय कर रहे हैं पावर को, जो एंजॉय कर रहे हैं इस सारी चीजों को, उनको टिकट मिले हैं, वो जीते हैं इमरान खान के नाम के ऊपर, आई अंडरस्टैंड. लेकिन बात तो ये है ना कि उनके इंटरेस्ट क्या है. उनका इंटरेस्ट तो यही होगा ना कि चलता रहे सिस्टम. उनका भी तो इंटरेस्ट यही होगा ना. वो तो स्टेटस को वाले हो गए ना, तो उनका तो उसमें तो उसकी तो स्टेक्स उनके अंदर इन्वॉल्व हो गई ना. अच्छा, आप जरा थोड़ा सा मुझे बताएं कि ये जो मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर रिएक्शन आ रहा है, इनके जो डिसीजन हुए हैं उसके ऊपर जो रिएक्शन आ रहा है, और जिस तरीके से मिलिट्री कोर्ट्स के डिसीजन हुए हैं, और जाहिर है उसके ऊपर आवाजें उठना शुरू हो गई हैं, यूके से भी हो गई, ईयू से भी हो गई, जीएसपी प्लस की भी बात हो रही है कि जी वो भी अगर खतरे में पड़ गया. और आपको याद होगा कि कितनी मिन्नतें तरले करके इन्होंने ये लिया था. अब अगर वो चला गया तो पाकिस्तान की तो इकोनॉमी को बड़ा सेटबैक पहुंचेगा, और आप तो इकोनॉमी में लिखते हैं, तो हाउ बिग इट इज गोइंग टू बी as a factor to impact the economy? It can be a huge factor, क्योंकि फिर टेक्सटाइल इंडस्ट्री बैठ जाएगी, जो टेक्सटाइल के एक्सपोर्ट्स हैं यूरोप को, एंड सो ऑन. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. इन्होंने ये जो स्टेप लिया है इस वक्त के, आई नो कि वो मैसेज भेज रहे थे इमरान खान को कि भाई इन लोगों को कन्विक्ट करके मिलिट्री कोर्ट्स में कि भाई तुम्हारा भी वक्त आ सकता है, ऐसी चीज कर सकते हैं. लेकिन इन्होंने ये चीज नहीं देखी थी कि इंटरनेशनल रिएक्शन इतना सीवियर होगा. ये तो फैक्टर्स होते हैं ना जो बैलेंस करने के. अब जो ये रिएक्शन इतना सीवियर हुआ है तो दे हैव टू बैक ट्रैक, उनको पीछे हटना पड़ेगा. कुछ अब ये जो सेकंड जो अनाउंसमेंट होनी थी वो शायद डिले हो जाए. जी हाँ, मिलिट्री ट्रायल की जो है. जी हाँ, तो वो जो करने वाले थे, कोई बहुत 30 और लोग थे जिनको अनाउंस करने वाले थे, तो उसको उन्होंने डिले कर दिया. इसी तरह आपने कहा ना, ये जो केस है इमरान खान के खिलाफ जो है, ये कादे ट्रस्ट का, तो इसको भी डिले किया इन्होंने. तो व्हाट दे आर ट्राइंग टू शो इमरान खान कि भाई अब हम ग्राउंड क्रिएट कर रहे हैं कि आप हमारे साथ डील कर लें, और आप बाहर और हमारी टर्म्स पे करें.
हमारी टर्म्स पे तो अभी तो हमारी टर्म्स पे है ना, लेकिन वो हाँ आहिस्ता आहिस्ता जैसे हम बात कर रहे हैं वो चेंज हो सकता है, वो इमरान जी खान के टर्म्स भी आ सकते हैं इवेंचुअली, और आना पड़ेगा। लेकिन लेकिन एक चीज मुझे बताएं, ये जो हाँ मिलिट्री जी। कोर्ट के इन्होंने डिसीजंस किए हैं और जिस तरीके से, मैं तो समझता हूँ कि एक मजाक था, क्योंकि जिसमें कोई पता नहीं है किसको उन्होंने वहां पे उठाया, किसको उठा के ले गए, किसी के ऊपर क्या डाला, किसी के ऊपर क्या डाला, और उस पर मुकदमात कर दिए, और किसी के ऊपर वो जो कर्नल शेर खान का जो मुजस्मा था उसको उसको वेंडलाइज करने का मुकदमा डाल दिया। अब वो कर्नल शेर खान के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ, बल्कि ये मैं आपको एक दिखाता हूँ, एक प्रेस रिलीज जो कि इंडियन एम्बेसी की है। मैं आपको बताता हूँ कि 15 जुलाई 1999 की ये जो प्रेस रिलीज है, ये भारतीय सफारत खाने की तरफ से जारी की गई थी। और ये जो प्रेस रिलीज है, इसके मुताबिक कर्नल शेर खान की डेड बॉडी जो है पाकिस्तान के हवाले करने के लिए पाकिस्तानी हुकाम से उन्होंने रब्ता किया, लेकिन उन्होंने शिनाख्त करने से इनकार कर दिया। अब कई दिन तक कर्नल शेर खान की जो डेड बॉडी थी वो भारतीय हुकाम के पास रही, क्योंकि पाकिस्तानी फौज जो है उसे रिसीव करने से इनकारी थी। अच्छा, हमारी जो फौज है इसने जिस कर्नल शेर खान की लाश वसूल करने से भी इनकार कर दिया। अब ये सवाल ये उठ रहा है कि उसके मुजस्मे को तोड़ने पर मिलिट्री कोर्ट से 10 साल कैद व मुशक्कत की सजा दिलवा दी गई है। अब ये जो सूरत हाल चल रही है, ये मुझे बताएं। और ये मैं आपको बताऊं कि ये उन्होंने जब कहा कि जी हमारे पास आपकी 2 बॉडीज हैं, तो इन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया। फिर इन्होंने रेड क्रॉस को इन्वॉल्व करके, तो फिर रेड क्रॉस को कहा जी कि उनके पास 2 बॉडीज हैं, तो आप ले लें, हम आपसे ले लेंगे। और फिर भी उनको नाम नहीं बताया इन्होंने, क्योंकि नाम बता देते तो फिर वो आइडेंटिटी जो थी वो शो करनी पड़नी थी, और वो ये चाहते नहीं थे। तो ये जो इस तरह की चीजें हैं, अब ये तो लोग मजाक उड़ाएंगे ना। अब इंडियंस जो हैं वो भी ये कह रहे हैं कि जी देखें ये क्या हो रहा है, ये तो बॉडीज उनकी रिसीव नहीं कर रहे थे, और इंटरनेशनल लेवल पे भी हमारे लिए जंग हसाई का बस बायस बन रही है सब कुछ। जी हाँ, अब ये तो पॉलिटिक्स करना, बॉडीज के ऊपर आराम से प्राइवेटली बात करके और बॉडीज को एक्सेप्ट कर लेते। इशू ये होगा प्रॉबेबली, मैं इसके बारे में एब्सोल्युटली सर्टेन नहीं हूँ कि भाई वो अभी तक तो एक्सेप्ट नहीं करते ना कि हमारे ट्रूप्स कारगिल में गए थे, हाँ ना, हमारे दे वो एक्चुअली एनएलआई के, क्रॉस्ड एन हाँ इंटरनेशनल एनएलआई के बॉर्डर। लोग। हाँ, तो ये अगर एक्सेप्टेंस कर ली तो फिर उसका रिपरकशन क्या होगा इंटरनेशनली। तो वो तो आई जाहिर है थिंक फिर वो दैट इज तो, व्हाई दे आर हाँ बैकिंग ऑफ फ्रॉम डूइंग इट राइट अवे। तो ये मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर क्वाइटली अगर हो जाता तो बहुत अच्छा था। अब इंडियंस के लिए तो बड़ा ये प्रोपोगेंडा वैल्यू है इसकी। तो हाँ, लेकिन ये पुराना प्रेस रिलीज है, ये 1999 का है। हाँ हाँ ठीक है। हाँ, ये हाँ उसका तो है, और वो जाहिर है प्रोपेगेंडा तो वो कर रहे हैं ना, वो हाँ इसीलिए तो मैं हाँ आपको बता रहा हूँ कि प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जी जिसकी बुनियाद पे ये लोगों को ट्रायल करके उनको गिरफ्तार करके उनको अंदर कर रहे हैं 10-10 साल के लिए, या उनकी बॉडीज रिसीव करने के लिए ये तैयार नहीं थे, ये वो कह या रहे तो वो ठीक है। आई मीन द लिंकिंग द टू मुझे कोई सेंस ऐसा नहीं बनता, लेकिन बट या आई मीन ये तो है कि भाई बॉडीज जो हैं उस वक्त एक्सेप्ट नहीं किए थे और इस वक्त आप मिलिट्री हैं। ट्रायल देखें कर ना, रहे हैं। देखें लिंक लिंक ये बनता है कि एक तरफ आप एक मुजस्मे को तोड़ने पे, वो भी किसी ने किसी की बॉडी को म्यूटिलेट खुदा ना खास्ता नहीं किया, नहीं। किसी ने कुछ नहीं किया, एक मुजस्मा था, ठीक है ना जी, एक स्कल्पचर जिस तरह होता है उस तरह का एक कोई बना हुआ था, उसको किसी ने अगर किया है तो उसकी बुनियाद पे किसी को कत्ल कर दिया जाए, या किसी की 10 साल के लिए उसको जान से, उसको मतलब है कि मिलिट्री कोर्ट में भेज दिया जाए, उसमें प्रिजन में, तो ये कौन सा इंसाफ है, ये भी तो देखें जी ना। हाँ, तो वो यही कह रहे हैं ना कि शेर खान का जो वो था स्टैचू, उसको उन्होंने हाँ दिखाया था उस May 9th का कि भाई वो तोड़ फोड़ कर दी थी उसके ऊपर, और हाँ पहले उनका बॉडी एक्सेप्ट नहीं किया था। ये आप हाँ कनेक्शन कर हाँ रहे हैं ना। हाँ तो हाँ, अब हाँ, यस ओके मतलब है कि हाँ। बात ये है ना जी कि मतलब मिलिट्री कोर्ट्स आर नो कोर्ट्स। अब मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो जो भी सूरत हाल होती है, सारी दुनिया में इसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता। सारी दुनिया में ये कहा जाता है कि मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं ये सिर्फ उनकी इंटरनल कंजप्शन के लिए होते हैं, किसी को डिसिप्लिन करना है, किसी को और कुछ सजा देनी है, तो ये उनके लिए होते हैं, ये सिविलियंस के लिए तो नहीं होते ना। बिल्कुल नहीं होते और इनको होना भी नहीं चाहिए भाई उनके। ये कोई हमारी कोई सुप्रीम कोर्ट है, हमारा हाई कोर्ट्स हैं, हमारा सिविल कोर्ट सिस्टम है। भाई सिविलियंस को तो आप उसी सिस्टम में ट्राई किए नहीं। ये इवन इफ ये ऐसे केसेस हैं वायलेंस के, वो सारे के सारे और इवन डायरेक्टेड एट द स्टेट, उनके लिए हाँ, मैकेनिज्म है हमारे सिविलियन कोर्ट्स के अंदर। तो मिलिट्री कोर्ट्स को आप क्यों लाते हैं बीच में? और एब्सोल्युटली। ये एक्सेप्टेड है अच्छा, दुनिया में। एक तरफ जरा थोड़ा सा दूसरी तरफ जो हमारा चल रहा है सिलसिला, नवाज शरीफ साहब के पोते की शादी हो रही है जी,
آن گوئنگ ہے. کل سے ان کی تقریبات شروع ہو جائیں گی. مہمان جو ہیں وہ آ جائیں گے 1-2 دن کے اندر اندر یہاں پہ ہوں گے, اور بلکہ آ چکے ہیں, کافی لوگ تو آ چکے ہوئے ہیں. لیکن اس میں اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس جو ہے وہ رکھ دیا گیا ہے کہ اس میں سارے لوگ جو ہیں ان کے ٹھہریں گے. کچھ فلیٹس ہوٹل میں بھی ٹھہریں گے, کچھ وہاں پہ اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں ٹھہریں گے. یہ اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس جو ہے یہ تو اسٹیٹ گیسٹ کے لیے ہوتا ہے. یہ جی تو اسٹیٹ کے لیے, جو ریاست کو ملنے کے لیے یا جی ان کے جو کاروبار کے لیے لوگ آتے ہیں, یہ ان کے لیے ہوتا ہے. تو یہ ہم کس کیپیسٹی میں یہ کر رہے ہیں جی, اور یہ ایک بہت بڑا, ایک بہت ہی ایک فین فیئر کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ جی بالکل غلط ہے یہ اسٹیٹ کا. اگر انہوں نے ریمبرس کیا اسٹیٹ کو اس ایونٹ کے لیے, اور ان کے جو گیسٹ وہاں آئیں گے ان کے ایکسپینسز انہوں نے خود پک اپ کیے, تو شاید اس کی کوئی جواز بن سکتا ہے. بٹ اسٹیٹ نہیں, میرا تو پراپرٹیز خیال ہے پھر بھی نہیں بننا چاہیے. دیکھیں نا, نہیں پھر نہیں تو میں اس کا بتا رہا مطلب ہے. ہوں ہاں جی تو وہ تو اسٹیٹ پراپرٹیز اور فار اسٹیٹ گیسٹ, دیز ہاں آر ناٹ ہاں, اسٹیٹ دیٹس واٹ آئی ایم گیسٹ. سیئنگ. دیکھیں نا, اس ہاں کا مطلب پھر یہ ہوگا کہ جو بھی امیر آدمی ہے, جو کوئی انڈسٹریسٹ ہے یا جو کچھ بھی ہے, وہ پیسے دے گا اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں رہنا شروع کر دے گا. رائٹ. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے نا, اس کی سینکٹیٹی بھی تو ہے نا کچھ. جی جی بالکل ایبسولوٹلی. ہاں. اینڈ یہ تو بالکل پریکٹس غلط ہے بالکل. یہ اچھا, آپ دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ یو اے کے لیے پولیس ویریفیکیشن انہوں نے کر دیا جی, کہ مست کر دی ہے. اب جی یو اے کے لیے بھی ہمیں پولیس ویریفیکیشن کرنی پڑے گی. ہمارے جو لوگ جی ہاں جاتے ہیں وہاں پہ, جی ہاں, ان کے یہ لیے اب بات تو یہ کافی حالت ہوگی. جی کسانہ صاحب, یہ تو بات تو کافی دن سے چل رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ پاکستانی وہاں آتے ہیں, دے آر ویری انرولی, وہ بلینڈ ان نہیں کرتے, وہ ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوتے ہیں, انلیگل ایکٹیویٹیز میں اینڈ سو آن. تو میرے خیال میں وہ اکتا گئے ہوں گے ان چیزوں سے, اور فائنلی انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ بھائی آپ جب تک کہ کلیئرنس نہیں لے کے آتے ہم آپ کو آنے نہیں دیں گے. لیکن گیوز پاکستان اے ویری بیڈ نیم. بیڈ نہیں ہے, اور خاص طور پہ جو لوگ جا کے وہاں پہ بیگنگ وغیرہ میں چلے جاتے ہیں, وہ بھی بڑا خطرناک ہے نا جی. وہ بھی تو جی کنٹرول کرنا چاہیے. یہ اس میں ایف آئی اے ملی بھی ہوتی ہے. یہ ایف آئی اے والے جو لوگ ہیں, یہ پیسے لے کے یہ لوگوں کو بھجوا دیتے ہیں, جی اور پھر اس کے سارا جو بھگتان ہے وہ پاکستان کو بھگتنا پڑتا ہے, اور وہ پھر ظاہر ہے کہ اس کے ریزلٹس بھی آتے ہیں. ابھی پاکستان کے جو وہاں پہ کتنی بڑی تعداد میں, یو اے میں, سعودی عرب میں تو بہت بڑی تعداد میں پاکستانی جو ہیں, وہ آپ کو پتہ ہے کہ رپورٹ بھی آئی تھی کہ جس میں بتایا گیا تھا کہ کتنی بڑی تعداد میں سعودی والے تنگ آ چکے ہیں کہ یار یہ کیا لوگ ہیں, مطلب صرف بھیجتے ہی یہاں پہ بیگرس کو ہیں. جی ہاں, یہ بیگنگ کا جو ایشو ہے تو بڑا میجر بنایا ہے انہوں نے سعودیز نے, اور وہاں یہ پروفیشنلی کرتے ہیں کام, اور وہی واپس بھی بھیج دیتے ہیں, پھر چلے جاتے ہیں. یہ ریٹرن ٹریولرز ہوتے ہیں. اور اس میں آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہماری اتھارٹیز انوالو ہوتی ہیں ان کو بھیجنے میں, اینڈ دے صحیح ٹیک اے بات. کٹ فرام دیئر انکم. تو یہ تو خیر بڑی وہ, لیکن پھر وہی ایک اور چیز آ جاتی ہے کہ بھائی پاکستانیوں کو, پاکستان کو اتنا بیڈ نہیں ملتا ہے ان چیزوں سے. ہاں صحیح بات. اچھا, تھوڑا سا ایک انٹرنیشنل ٹاپک, بلکہ انٹرنیشنل کیا, ہمارا ریجنل ٹاپک ہے کہ حسینہ واجد صاحبہ کی جو ایکسٹریڈیشن ہے, اس کے لیے باقاعدہ طور پر ہندوستان سے ریکویسٹ کی گئی ہے بنگلہ دیش کی طرف سے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ول انڈیا ییلڈ, اور وہ ریزسٹ کریں گے؟ آئی تھنک انڈیا ول ریزسٹ, کیونکہ وہ اپنے ہی ٹرمز کے اوپر حسینہ کو واپس بھیجیں گے, جبکہ یہ کوشش گئی وہاں ریجیم چینج کی کوشش کریں گے ایٹ سم سٹیج, کیونکہ ان کے ٹائز عوامی لیگ کے ساتھ اتنے اسٹرانگ ہیں, اور حسینہ پرانے ہیں. کے اوپر انہوں نے اتنا انویسٹ کیا تھا. تو یہ واپس اگر چلی گئی اور ان کا میڈیا ٹرائل ہوا اور پھر میڈیا نے کور کیا اس کو, بہت سی چیزیں نکل سکتی ہیں اس کے اندر کہ انڈیا کا کیا رول رہا ہے. آپ کو تو پتا ہے کہ ابھی ریسنٹلی ایکوزیشن یہ تھی, ایکیوز کیا تھا انڈیا کو کہ انہوں نے بیسکلی جو اسٹوڈنٹس مارے گئے تھے اور جو ڈسپیئر ہوئے تھے اس میں انڈیا کا رول تھا. یہ کافی کور ہوا ہے بنگلہ دیشی پریس میں ان دا لاسٹ ویک اور سو. تو آئی تھنک کہ ان کے لیے حسینہ کو واپس بھیجنا بڑا ول مشکل بی ہے. ویری ڈیفیکلٹ اینڈ دے وونٹ ڈو اٹ. ٹھیک ہے, چلیں آخر میں صرف یہ مجھے بتائیں کہ یہ جو اچھا اس وقت ایک چیز اکانومی. میں نے جی کنفرم کر پلیز دوں آپ سے کہ پلیز یہ پلیز. جو بیسکلی یہ جو جی ایس پی کا پلس کا جو سوال ہے یہ بڑا ہاں امپورٹنٹ ہے ایکچولی. ہاں تو ہاں. میں نے ذرا تھوڑا اس کو دیکھا, اور تو یہ نہیں کہ یہ 2014 سے چل رہا ہے, اچھا اور پاکستان کے ایکسپورٹس ای یو کو 100% بڑھی ہیں, 108% اور سم تھنگ لائک دیٹ فرام 2014 ٹو 2022. تو ٹھیک. یہ تو بلینز کا چکر ہے. اگر انہوں نے یہ سٹاپ کر دیا, یہ ٹیرف پریفرینشیل لگا دی ٹیرف ہے. دینا ہاں ختم کر دیا, بند. تو ہاں اٹ کین ہرٹ آر ایکسپورٹس کوائٹ ا بٹ. ہاں, یہ تو بڑا مسئلہ بن جائے گا پاکستان کے لیے. پاکستان جی کی پہلے ہی
بہت ہی عجیب طرح کی ٹیل اسپن پہ ہماری اکانومی اگر اس طرح کی چیزیں ہو گئیں پھر مسئلہ مزید خراب ہو سکتا ہے. جی چلیں انچ پہ انشاءاللہ گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. بہت شکریہ سعد بھائی. آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، آپ نے کچھ اور آخر میں وائنڈ اپ کرنا ہے یا از ہاں دس نہیں، بس اب ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں اور انشاءاللہ خواتین حضرات آپ سے جلدی ملاقات ہوگی اور سعد بھائی سے بھی جلدی ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ اینڈ سی یو تھینک یو سون. جی، السلام علیکم. خدا السلام حافظ. علیکم.